अगर हम आगे बढ़ते हैं हज़रत मूसा की लाइफ के बारे में ही, तो आगे जिक्र आता है जी दो और ख़वातीन का, हज़रत शुएब की बेटियों का के साथ जो वाक़या है। सूरह कसस में आयत नंबर 23 है जी। तो जब मदियन में जाते हैं हज़रत मूसा, तो वहाँ पे हज़रत शुएब की बेटियां होती हैं जो कि पानी लेने आई होती हैं। तो उनके इस किस्से में उम्महात के लिए क्या पैगाम है? उनकी गुफ्तगू अजीम है जी। हम्म। वहां पर उम्महात के लिए जो पैगाम है, बहुत बड़ा पैगाम, बहुत बड़ा पैगाम। बल्कि वो आयत अगर हम निकाल लें, ने ये बताया है जी। कि जब हजरत मूसा जो है वो मदियन के मैदान में पहुंचते हैं कि वहां पर वजद, ये आयत नंबर 23 है सूरह कसस की। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलम्मा वरद मअ मदयन वजद अलैहि उम्मतम मिनन नासि यस्कून ववजद मिन दूनिहिम इम्रअतैन तज़ूदान قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير। अब बताया जा रहा है कि जब वो पहुंचे हैं मदियन में पानी के कुएं पर, तो वहां पर लोगों का रश देखा है। उस रश में उन्होंने देखा है कि दो, अब ये देखें फिर दूरी आ गई है उनके, वो अपने घर से दूर हैं। तो अमरातान की वर्ड वर्ड आ गए हैं यहाँ पर, जहां मैंने अर्ज किया कि जहां पर दूरी होगी, वो बायोलॉजिकल हो या आइडियोलॉजिकल, वहां पर आपको दूरी में अमरा का हम्म। वर्ड मिलेगा। अब वो दूर हैं, अपने उस घर से दूर हैं। तो वो अमरात, जो दो औरतें हैं, रोके खड़ी हैं अपने जानवरों को। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उससे पूछते हैं कि अ, आप लोग किस हाल में हैं? माँ माँ खतबुकुमा, कि आप लोग क्यों यहाँ पर, किस हाल में हैं, क्यों हैं यहाँ पर? अब तो इस बात से अजीब एक जो एहसास पैदा होता है कि कुरान करीम ने इस एक लफ्ज में एक ऐसा इशारा दिया है एक जिंदा कौम को, कि अगर वो रिजाल है या वो अबना है, हम्म। वो कुरान करीम से मोहब्बत करने वाला है, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाला है, तो उसे भी अगर किसी गली के किसी नुक्कड़ पर किसी सड़क किनारे या रात गए कोई बेटी, कोई माँ दिखाई देती है, तो क्या हमारा ज़र्फ भी है कि हम उससे पूछें कि आप हम्म। खैर है, यहाँ पर क्यों खड़ी हैं? हम्म। मूसा की बात करना और मूसा के औसाफ अपनाना, इन दोनों में जमीन आसमान का फर्क है जी। कुरान करीम है कि ये एहसास भरता है नबना के अंदर और रिजाल के अंदर, बताता है कि मर्द कौन होते हैं। देखें, मर्द कहते हैं जी आप किस हाल में हो, यहाँ क्यों हैं आप लोग? तो वो कहने लगी हैं कि ला नस्की, हम नहीं पिलाती, हत्ता, हम अपने जानवरों को नहीं पिलाती, यहाँ तक कि लाहुम हत्ता युस्दर रिआ, ये जो चरवाहे आए हैं, ये जो बकरियां चराने वाले हैं, ये अपने जानवरों को जब तक पानी ना पिला लें, हम उस वक्त तक पानी नहीं पिलाएंगे। अब लीजिए जनाब, मूसा अलैहिस्सलाम जो कि अपनी जान बचाने के लिए निकले हुए हैं, उनको ढके छुपे लफ्जों में ये बात समझ आ गई है कि ये वो खवातीन हैं, इनकी तरबियत में बाहर से आने वाले लोगों की एक्सेप्टेंस मौजूद है। वो ये कह रही हैं कि ये चरवाहे जब पानी पिला लेंगे अपने जानवरों को, उसके बाद हम अपने जानवरों को पानी पिलाएंगी। तो इसका मतलब है कि बाहर से आने वाले लोगों की एक्सेप्टेंस इलाके के अंदर मौजूद है। यहाँ पर लफ्ज आया है मदियन, और यहीं से आपको मदीने का तस्वुर मिलेगा कि मदीने में बाहर से आने वाले लोगों के लिए एक्सेप्टेंस होती है। अच्छा, हम्म। ये, अब ये जो दो खवातीन हैं, इनकी जरा दूर अंदेशी का अंदाजा लगाइए। ये वो नहीं है कि जो ये कह रही हो कि लेडीज फर्स्ट हैं। ये नहीं कह रही कि नहीं पहले हम करेंगी और फिर उसके बाद आप करेंगे। बल्कि ये वो खवातीन हैं कि जो शऊर के उस मकाम पर हैं कि वो ये कह चाह रही हैं कि ये बाहर से आए हुए, इन्होंने पता नहीं कितने दूर जाना है, कहाँ से आए हैं। तो वो ये कह रही हैं कि हम अपना हक छोड़ती हैं, आप अपने जानवरों को पानी पिलाएं। अब एक बात ये कर दी, अगली बात का कमाल देखिए, साथ ही कह रही हैं कि वो अबूना शैखुन कबीर। हम्म। तर्जुमा ये है कि हमारे वालिद जो हैं वो बड़े बूढ़े हैं। अरब हम्म। माशरे में शेखुन कबीर जो है वेल नोन पर्सनैलिटी को कहा जाता है। शेख जो है वो बड़ा सरदार होता है। तो यहाँ पर वो एट द सेम टाइम
یہ اعلان بھی کر رہی ہیں ڈھکے چھپے لفظوں میں کہ یہاں پر ہمیں کوئی اکیلا نہ سمجھے یا ہمیں لاوارث نہ سمجھا جائے. دو باتیں کی ہیں اور کمال کر گئی ہیں. قرآن کریم کمال کر گیا ہے کہ ایک انہوں نے اپنی تربیت کا اظہار کیا ہے کہ باہر سے آنے والے انسان کی ایکسیپٹنس، یعنی کہ مدین میں اور مدینے میں اقلیت کو تسلیم کیا جائے گا. یہ ہے پیغام قرآن کریم کا، اور دے رہا ہے ان خواتین کے ذریعے. اچھا، اب وہ آئی ہیں اور ساتھ انہوں نے یہ بتا دیا ہے کہ ابو نہ شیخ کبیر، وہ کہہ رہی ہیں کہ ہمارے جو اب ہیں وہ بڑے ویل نون پرسنالٹی ہیں، لوگ جانتے ہیں ان کو، شیخ کبیر ہیں، کافی بڑے ہیں، شیخ ہیں. تو اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کی بکریوں کو جو ہے وہ جب ان کے جانے کے بعد ان کے جانوروں کو پانی پلایا، اور وہاں پر انہوں نے جو دعا کی کہ اے میرے رب جو خیر آپ مجھ پر نازل کریں، میں اس کا محتاج ہوں. تو اب آگے دیکھیے ذرا کمال، ان امہات کا کمال دیکھیے ذرا قرآن کریم میں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فجاءته احدہما تمشی تمشی علی استحیاء، کہ پھر ہوا یہ کہ اب ایک ان میں سے ایک خاتون جو ہیں وہ شرماتی ہوئی ان کی طرف آئی ہیں، ان کی طرف بڑھی ہیں. اب یہ استحیاء آپ کو وہ پیچھے بھی ہم نے بتایا نا، یستحیون النساء نساءکم میں، یہاں پر آپ کو وہ شرم دکھائی دے رہی ہے. اس آیت میں بھی آپ دیکھیے کہ قرآن کریم میں بتایا کہ وہ شرماتی ہوئی آئی ہیں. اب ایک ایک بڑے حسین اور لطیف انداز کو قرآن کریم نے پیش کیا ہے کہ وہ خاتون اس انداز میں آئی ہیں کہ وہ ڈھکے چھپے الفاظ میں ان کو وہ پیغام دے گئی ہیں کہ آپ ہمارے گھر تشریف لائیے میرے والد صاحب کے پاس. اور وہ سامنے بات کیا کر رہی ہیں کہ آئیے ہمارے ابو آپ کو، والد جو ہیں وہ آپ کو بلا رہے ہیں تاکہ آپ کو وہ جزا دے سکیں جو آپ نے کام کیا ہے. تو وہ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں پر گئی. اب یہاں پر قرآن کریم نے استحیاء کے لفظ میں بتا دیا ہے کہ عورت کی خوبصورتی اس کی جسمانی خد و خال میں نہیں ہے، بلکہ خاتون کی خوبصورتی اس کی شرم و حیا میں ہے، اس کی استحیاء کے اندر ہے. کہ قرآن کریم نے کہیں بھی اس کے بالوں کا، اس کی آنکھوں کا، اس کی اور چیزوں کا ذکر نہیں کیا، بلکہ قرآن کریم نے وہاں پر استحیاء کا لفظ استعمال کر کے یہ بتا دیا ہے کہ عورت کا سب سے بڑا زیور جو ہے وہ حیا ہے، وہ شرم ہے. تو یہ وہ پیغام لائی ہیں حضرت موسیٰ کی طرف، اور پھر حضرت موسیٰ جو ہیں وہ ان کے ساتھ جو ہیں ان کے گھر گئے ہیں. آگے جو ان خواتین نے دو باتیں کی ہیں، یہ اندازہ لگائیے قرآن کریم کا کہ اتنی عظیم کتاب ہے کہ یہ خواتین کے ذریعے بتا رہی ہے کہ اگر آپ نے کوئی لوگ اپنے ہاں نوکری پر رکھنے ہیں، کام کاج پر رکھنے ہیں، کسی انسان کو کوئی ذمہ داری دینی ہے، تو اس کے اندر قرآن کریم بتا رہا ہے کہ دو صفات ہونی چاہیے. آیت نمبر 26 کے اندر قوی الامین، دو صفات بیان کر رہی ہیں وہ دونوں عورتیں اپنے والد کے سامنے کہ یہ دیکھیے جناب انہیں اجرت پر رکھ لیجئے. کیوں؟ یہ قوی بھی ہیں اور امین بھی ہیں. یہاں پر اشارہ ملتا ہے کہ اگر ایک انسان امین ہو اور کمزور ہو، وہ کسی عہدے کا حقدار نہیں ہو. اسی طریقے سے ایک طاقتور ہو اور امانت دار نہ ہو تو وہ بھی اس چیز کا حقدار نہیں. تو یہ دونوں بھی صفات وہ امہات بیان کر رہی ہیں قرآن کریم کے اندر. جب آپ آئیں گی جی تو یہ ساری خوبصورتیاں آپ کو قرآن کریم کے اندر تربیت کے حوالے سے ملیں گی. جزاک اللہ.